बोरी में बंद लाशें बंद करने वालों, पत्ता खोरों और बनियाने पाकिस्तान की लाज खराब करने वालों, तुम्हें माफ नहीं करेंगे। तुम चोर हो, डाकू हो, कातिल हो, पत्ता खोर हो, लानत है तुम्हारी। और मैं कहना चाहता हूं, चुप रहिए 2 मिनट, मैं कहना चाहता हूं, क्या गोली लगी है? वैसे तो भाई पोस्टिंग कब है तो रेहान के भाई को भी उठाना है भाई, लोगों को भी जेल में डालना है, पुलिस को हर दरवाजे पे खड़े करना है, किसी खातून को तंग करना है, किसी को धमकियां दिलवानी है, किसी को 1-1 महीना सीआईए सेंटर में रखना है। ये जख्म हम भूले नहीं है, माफ नहीं करेंगे तुम लोगों को। 1-1 जख्म नहीं भूले, इंशाल्लाह किसी को माफ नहीं करेंगे। सिंध में भी हम आएंगे, फिक्र ना करो, इंशाल्लाह दूर नहीं है। पूरा पाकिस्तान जा गया है तो सिंध भी जा गया है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये मैं बता दूं कि अनकरीब इंशाल्लाह निजामानी साहब भी तशरीफ लाए, अनकरीब जब ये गिनती होगी, जब ये मैंडेट चोरों से उनका मैंडेट छीनेंगे, इमरान खान हमारा कप्तान वजीर आजम होगा, तो मैं कहता हूं जिन्होंने हमारे FIR नहीं काटी, जिन्होंने इन कातिलों को फ्री हैंड दे दिया कि जाओ गोली मारो हम बैठे हैं, जाओ जान से मारो हम बैठे हैं, जाओ बदमाशी करो हम बैठे हैं, तो मैं कहना चाहता हूं आज नहीं तो कल फिर हम बैठे हैं। एक एक का हिसाब करेंगे, एक एक को देखेंगे। गोली लग गई, FIR नहीं कटी, 22 से कोर्ट ने ऑर्डर आ गया, FIR नहीं कटी। ये काला धंधा, ये लाकानूनियत नहीं चल सकेगी। और मैं कहना चाहता हूं हमारी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। 40 मैंडेट नामंजूर, 40 मैंडेट नामंजूर, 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 नारा इमरान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? तेरी जान मेरी जान, ना वो बागी ना गद्दार, ना वो बागी ना गद्दार। तो मैं ही कहना चाहता हूं सिंध में 22 MNA की सीटें एज पर फॉर्म 45 हम जीते हुए हैं और 38 MPA की सीटें एज पर फॉर्म 45 हम जीते हुए। और इन लुटेरों को, इन भत्ताखोरों को, इन टारगेट किलर्स को, शहरों को आग लगाने वालों को, बोरियों में लाशें डालने वालों को, इस MTM के लोगों को माले गनीमत के तौर पर सीटें दे दी गई। इनके बाप का मैंडेट है, तुम्हारे बाप का मैंडेट है, इनको दे दिया तुमने। ये हमारा नहीं है, हमें कोई शौक नहीं है इतना बड़ा कि जरूर MNA बनना है। ये जंग ना बिरला साहब की है, ना रेहान भाई की है, ना फैसल साहब की है, ना लाला वैस की है, ना नईमुद्दीन की है, ना शोएब की है, ना दी अफरोज शोरो की है। ये जंग आपकी है, वोटर्स की है, जिन्होंने वोट दिया है। जब उनका वोट चोरी हुआ है तो वो कहते हैं हमारे वोट का क्या हुआ, और हम उन वोटर्स की जंग लड़ रहे हैं और इंशाल्लाह एक एक वोट को वापस लेंगे, एक एक वोट को वापस लेंगे इंशाल्लाह। जी 100% मैंडेट जाली है। शर्म, मैं इनकी देख रहा था, शक्लें इनकी मैं देख रहा था कौमी असम्बली में, उस जैसी थी जिसका नाम लेने से 40 दिन जबान नापाक हो जाती है। मैं जबान नापाक, शक्लें इनकी देखो, उस जैसी थी जिसकी नाम लेके जबान नापाक हो जाती है। ऐसे असम्बली में बैठे थे और वीडियो लीक्स भी आ चुकी, ऑडियो लीक्स भी आ चुकी, इतराफ़ जुर्म भी हो चुका। इसके बाद क्या रह गया है? तो मैं बताना चाहता हूं इस वक्त ये तीनों जमातें, पीपल्स पार्टी, नून लीग और MQM,
इंशाअल्लाह। हैदराबाद वालों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे नौजवानों, ये हुकूमत जो लेने जा रहे हैं, ये फॉर्म 47 की पैदावार हुकूमत जो लेने जा रहे हैं, ये हुकूमत इनकी सियासी इज्तिमाई कब्र साबित होगी। इनकी सियासत दफन हो जाएगी इस कब्र के अंदर इंशाअल्लाह। और जो वजीर आजम की कुर्सी पे बैठेगा जल जाएगा, जो वजारतें लेंगे जल जाएंगे। 5 साल तो छोड़ो, 5 महीने से ज्यादा की ये हुकूमत नहीं है, इसलिए कि जाली हुकूमत है। मैं तो अपने सिंध के मुस्तकबिल पे मुझे रोना आता है। क्या चौथी टर्न पीपल्स पार्टी ने ले ली है। एक डाकुओं की सरबराही हुकूमत जब सिंध में होगी तो सिंध कैसे तरक्की करेगा। 22,000 अरब खा चुके, डकार भी नहीं ली। अब इस 4 साल में और कई हजार अरब ये डकार कर जाएंगे। सिंध का हाल वही है। हम कहते हैं बारिश ना आए, खतरनाक वाली, रहमत वाली आए। ये कहते हैं बारिश आए, चूंकि जब ज्यादा बारिश आती है, ज्यादा पानी आता है, तो ज्यादा माल आता है। समझे ना? वो इसलिए रार टपकती है कि ज्यादा बारिश आता है, ज्यादा पानी आता है, तो ज्यादा फन आता है, और ये सारा खा जाता है, किसी को नहीं देता है। ये मसला है इनके साथ। तो मैं कहना चाहता हूं, जो मैंडेट डाकू है, मैंडेट चोर, एनक्यू वाले, उससे तो मैंडेट लेना है। लेकिन अब मैं पूरे अपने मापाजे सिंध जे भाइरनि खे चवां थो, निकिरो बाहर, इमरान खान अचण वारो आहे, तो असां गॾु हूंदो पीपल्स पार्टी खे उछले घर भेरो करो असांखे इंशाअल्लाह। निकिरंदो? तैयार आयो? ये पीपल्स पार्टी मुकद्दर नहीं है आप लोगों का, यही मुकद्दर है, नहीं है मुकद्दर। और इंशाअल्लाह हम इकट्ठे हैं। हमारे साथ तरीका वारदात और था, जीडीए के साथ और था। हम इस वक्त इत्तेहाद में हैं, जीडीए, जेयूआई, जमात इस्लामी। हम इनके साथ मिलकर सिंध के मैंडेट हासिल करने की जंग लड़ रहे हैं। पीर साहब वालों के साथ भी ज्यादती की गई है। उनके तो फिर हमारे तो 45 निकले, उनका तो उधर ही चोरी हो गई। प्रिजाइडिंग अफसरों ने चोरी कर ली उधर ही। जो चूंकि इस 15 साल में नासूर की तरह इनके लोग अंदर जमा हो चुके हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारा मकसद, मैं अपनी बहनों से पूछता हूँ, अपने बुजुर्गों से पूछता हूँ, आपसे पूछता हूँ, हमारा मकसद एक है। वो क्या है? इमरान खान साहब को आजाद कराना। एक मकसद है, कोई मकसद नहीं है। ना वजीर आजम किसी और में बनना है, ना MNA बनना है, ना MPA बनना है, ना कुछ नहीं चाहिए। हमने अपने कप्तान को आपके बीच में लाना है और ला के रहेंगे इंशाअल्लाह। इसके लिए हमें जान देनी पड़े, हमें खून देना पड़े, हमें मरना पड़े, हमें मारना पड़े, कप्तान को ला के रहेंगे इंशाअल्लाह। पूरी कौम इमरान खान के साथ है। होश के नाखून लो, होश के नाखून लो। इमरान खान के साथ कौम खड़ी है। अब 8 फरवरी गुजर गई, अब बर्दाश्त नहीं है। तुम समझते थे इमरान खान 3 दिन जेल नहीं बर्दाश्त करेगा, वो शहजादों की तरह जेल बर्दाश्त कर रहा है। तुम 209 दिन गुजर चुके हैं। तो इमरान खान कहता था जेल में जाकर मजीद खतरनाक हो जाऊंगा, हो गया। तुमने कहा वो गद्दार है, तुमने कहा वो बदकिरदार है। कौम ने कहा ना वो गद्दार है, ना वो गद्दार है, वो मुहब्बे वतन है, बाकिरदार है, कैदी नंबर 804 है। ना वो बागी ना गद्दार, हम सबको है उससे प्यार। कौम के जज्बात से ना खोलो खेलो, कौम को आजमाइश में ना डालो। बेहतर है कि अभी हमने माइक हाथ में लिया हुआ है, ऐसा ना हो। मैं ठीक कह रहा हूँ, मैं ठीक कह रहा हूँ, मैं ठीक कह रहा हूँ, मैं ठीक कह रहा हूँ। हमारी बात को समझो, हमारी आंखों में देखो, हमारे जज्बात को देखो, हमारे गुस्से को देखो। अभी हम जबान से बात कर रहे हैं,
ابھی ہم اپنے مطالبات رکھ رہے ہیں, ابھی ہم مائک میں بات کر رہے ہیں. پہلے تم لوگ کہتے تھے ممی پپا ڈیڈی برگر ہے, کچھ نہیں کر سکتے. اب پتا چل گیا جیلیں بھی دیکھ سکتے ہیں, لڑ بھی سکتے ہیں, مار بھی سکتے ہیں, مر بھی سکتے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں اپنے کپتان کی خاطر. تو مان لو, سمجھ جاؤ, سن لو, یہ مائک اور یہ قلم اگر ہم ہاتھ سے چھوڑ دیے اور کہیں خدا نہ خواستہ کچھ اور ہم ہاتھ میں نہ لے لیں, پھر کیا ہوگا؟ غصہ تو ہے نا, ناراض تو ہے نا, جو حرکتیں کی ہیں پوری آپ لوگ خان کو نکالنا چاہتے ہیں نا, چھوڑ دو. عوام کی عدالت فیصلہ کر چکی, کروڑوں عوام فیصلہ کر چکے, اب اپنی قسمت نہ آزماؤ. یہ جو نمونے تھری اسٹوجز جن کو حکومت میں بھیجا جا رہا ہے, زرداری کی شکل صدر بننے جیسی ہے, وہ بندر واٹ. مینڈیٹ ہمارا, حکومت ان کی, ووٹ ہمارا, ایم این اے ان کے. کہاں کا ناانصافی ہے. میں کہنا چاہتا ہوں اس وقت غصہ قوم میں, جنہوں نے ووٹ دیا ہے وہ پوچھتے ہیں ہمارے ووٹ کا کیا ہوا. اس غصے کو سمجھیں. اس حیدرآباد شہر کا 90% ووٹر ہمارے لیے نکلا ہے. آج وہ ناراض بیٹھا ہے, 5 گھنٹے نکل کے ہم نے ووٹ دیا, آخر میں ایک آر او صاحب, ایک کرپٹ, ایک بے شرم, ایک بے غیرت آر او ڈی آر او آئے اور ایک قلم سے لاکھوں ووٹوں کا ووٹ ختم کر کے کسی کو ہرا دیا, کسی کو جتا دیا. جناب آر او صاحبان, ڈی آر او صاحبان, آپ خلا میں نہیں رہتے ہو, ادھر ہی رہتے ہو, ادھر ہی ہمارے درمیان رہتے ہو. سب کا پتہ کر لیا ہے. جاؤ بتاؤ الیکشن ٹریبونل میں کہ ہم سے ڈنڈے کے زور پہ یہ ہم نے کیا. بتاؤ کہ یہ جیتا ہوا ہے, وہ چور ہارا ہوا ہے. بتاؤ کہ یہ جیتا ہوا ہے, وہ ہارا ہوا ہے. نہیں تو ہمیں پتا ہے کہ کس آر او نے ہمارا ڈاکہ ڈالا ہے, کس آر او نے چوری کی ہے. انشاءاللہ ان سب پہ قانونی کارروائی کے ذریعے ان کو جیلوں میں ڈالیں گے, ان کی نوکریاں ختم کریں گے, ان کا سوشل بائیکاٹ کریں گے, ان کو بے نقاب کریں گے, اور ان کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ عوام کے سامنے ان کے بد کردار, بدبودار چہرے سامنے لا کر یہ آر او ڈی آر او جنہوں نے یہ ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے وہ ہمارے ڈاکو ہیں, ہمارے چور ہیں, ہم انہیں معاف نہیں کریں گے انشاءاللہ. ادھر ہی کے ہو, کوئی برما سے آگے نہیں آر او بنے ہو, بنگلہ دیش کے آر او نہیں ہو, افغانستان سے نہیں آئے ہو, چائنا سے چیچی کرتے ہوئے نہیں آئے ہو, اتنے آئے ہو, سانجا آئے ہو, پانچ آئے ہو, ڈسی اٹھنا تو تماکے انشاءاللہ قانونی طریقے سے آپ کو دیکھیں گے. یہ ظلم نہیں ہے, اتنا کچھ ظلم کیا, رژیم چینج کی, ہماری حکومت گرائی, ہمارے خواتین کی بے حرمتی کی پورے پاکستان میں. گھروں میں کو داخل ہوئے, کیسز بنائے, 9 مئی کو ایک پلاٹ کیا, ڈرامہ کیا, ہمارے ہزاروں لوگوں کو اندر کیا, عمران خان صاحب کو گرفتار کیا, الیکشن میں ہمارے فارم چھینے, وہ جو نامینیشن پیپر چھینے, الیکشن کے بعد, الیکشن سے پہلے ہمیں وہ ریجیکٹ کیے, الیکشن سے پہلے ہمارا بلہ چھینا, کسی کو ٹنڈا, کسی کو کدو, کسی کو بینگن, کسی کو چمٹا, کسی کو جوتا, یہ نشان دے دیا. پھر بھی چونکہ کپتان تو دل میں تھا نا, انہوں نے چمٹے کو بھی ڈھونڈا, کدو کو بھی ڈھونڈا, بینگن کو بھی ڈھونڈا, جوتے کو بھی ڈھونڈا, اور ٹھپے پہ ٹھپا, ٹھپے پہ ٹھپا, خان پہ ٹھپا, جو بھی نشان تھا انہوں نے کہا میرے کپتان کا ٹھانا سراخوں پہ, چمٹا بھی سراخوں پہ, بینگن بھی سراخوں پہ, بے شمار. اور ابھی انہوں نے عدالتوں کی بات کی, دکھ تو ہے نا, ہمارا چھین لیا بھلا, ایک فیصلے کے تحت چھینا گیا.
ہمارا بلا ایک فیصلے کے تحت چھینا گیا، ایک سازش، اور جو ہم نے کہا تھا کہ آروز ڈی آروز عدلیہ سے ہونے چاہیے۔ محترم چیف جسٹس صاحب، اگر آپ کی شان عالیہ میں گستاخی نہ ہو، ایک عرض کیے دیتا ہوں، ہم جو آپ سے عرض کر رہے تھے کہ یہ آروز عدلیہ سے ہو جائیں، تو آپ نے کہا یہ تو الیکشن رکوانے کی سازش ہے، عمیر نیازی کو نوٹس کر دو اور یہ خاندانی شرفا، یہ بیوروکریسی کے ڈی آروز لگا دو۔ تو جناب چیف جسٹس صاحب، ہوا کیا ہے؟ ان ڈی آروز نے کیا کیا ہے؟ ہم لب کشائی نہیں کر سکتے بھائی، توہین عدالت ہو سکتی ہے، لیکن ہمارے دل میں یہ ہے کہ چوری جو ہوئی ہے آپ شامل ہیں اس کے اندر، ہمارے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے آپ شامل ہیں اس کے اندر۔ ہمیں اگر ڈی آروز اس فیصلے کے ذریعے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا، اگر ڈی آروز عدلیہ سے ہوتے تو اتنے پیمانے پہ ڈاکہ نہ لگتا، تھوڑی بہت مستی ہمارے ساتھ ضرور ہوتی۔ تو اس فیصلے کی ہم شدید تنقید کرتے ہیں، اس فیصلے پہ جس کے تحت آپ نے ڈی آروز کو، پردادا صاحب ٹھیک کہہ رہا ہوں، کنٹمپٹ تو نہیں لگے گا؟ ایسے ہی وکیل صاحب، ریئلٹی ہے نا، مذمت کریں گے؟ بالکل مذمت کرتے ہیں۔ اب وکلا کے تو کریں نا بھائی، والے کوٹ والے، آپ لوگوں کو اپنی عزت کی جنگ خود لڑنی ہے، آپ لوگوں کو لڑنی ہے۔ قاضی فاضی نامنظور، جعلی مینڈیٹ نامنظور، اور اس کے بعد یہ ہم پہ قدغن لگایا گیا، اس کے بعد پھر کاغذات منظور ہو گئے، آپ کے آروں نے تو سب کو ریجیکٹ کر دیا تھا، پھر عدلیہ نے منظور کر لیے، پھر ایک قاضی کی عدالت لگ جاتی ہے، اور اس عدالت میں کے ذریعے ہمارا، اس فیصلے کے ذریعے، عدالت کو کچھ نہیں کہتے، فیصلے کے ذریعے ہمارا بلہ چھین لیا جاتا ہے، ہمارا نشان چھین لیا جاتا ہے، کروڑوں کو عوام کا نشان، دل کا نشان چھین لیا جاتا ہے، آئین کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، اور سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی تو گئی، بقول شیر افضل کے بڑھ گئی، لیکن ایسا تو نہیں ہوا، پی ٹی آئی موجود ہے، ہم ادھر ہی ہیں، مزید طاقت سے ہیں، چونکہ مدد عمران خان کو اللہ تعالیٰ کی ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد سے عمران خان موجود ہے، لوگوں کے دلوں میں موجود ہے، کچھ بھی کر لو موجود ہے۔ اور اس کے بعد آخری دن کہا کہ یہ تو سوشل میڈیا والے ہیں، یہ تو صبح اٹھیں گے فون میں گھسیں گے، ان کو فون بند ہوگا تو ووٹ ہی نہیں ملے گا، چلو بھائی جان چھٹی جان چھٹی جان چھٹی۔ یہ بھی تمہارے باپ ہے، انہوں نے ایک دن پہلے نکال لیا تھا، سب لوگوں نے نشان ایک دن پہلے نکال کے بیٹھے ہوئے تھے کہ یہ پولنگ اسٹیشن ہے، یہ ووٹر نمبر ہے، یہ انہیں پتا تھا ہمارا واسطہ ان دھاندلی زدہ لوگوں سے بڑا ہے، الحمدللہ پہنچ گئے۔ یہ سمجھ رہے تھے کہ ساری جال سازی کر کے آخری دن کہیں گے فارم 40 الیکشن ڈے بڑا بہترین کر دیں گے اور خاموشی سے خاموش کارروائی ڈال دیں گے، لیکن جب شام کو فارم 45 نکلے تو پھر ان کی نبضیں بند ہونی شروع ہو گئی۔ اس کے بعد رات 2 بجے کے بعد انہوں نے فارم 47 کے ذریعے عمران خان کو ہرا دیا۔ اب ایشو یہ ہے کہ یہ ہمارے جو ڈاکہ ڈلا ہے آج پورے سندھ میں پاکستان کی طرح، ہم پریس کلبز کے اوپر کراچی سے لے کے کشمور تک، حیدرآباد سے لے کے گھوٹکی تک، تھرپارکر سے لے کے لاڑکانہ تک، ہر پریس کلب کے سامنے پاکستان تحریک انصاف سراپا احتجاج کرنا آئینی حق ہے۔ ہم پریس کلب کے سامنے ہیں، ہم قانون کو ہاتھ میں ہی لے رہے، ہم آئین کے طور پہ احتجاج کر رہے ہیں، لیکن پھر میں کہوں گا تنگ آمد بجنگ آمد۔ یہ قوم وہ ہے جس نے، یہ حیدرآباد کراچی اور کئی شہروں میں ان بانیان پاکستان کی اولادیں رہتی ہیں جنہوں نے لاکھوں جانیں دے کر، ان میں سے میں بھی ایک ہوں، جن کے بزرگوں نے لاکھوں جانیں دی، جن کی ماں نے بیٹیوں نے اس ملک کے لیے عزتیں قربان کی۔ آج اس ملک کو کسی ایرے غیرے نتو خیرے کے حوالے نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ۔ ہمارا پاکستان ہے، ہمارا پاکستان ہے، قائد نے بنایا پاکستان، تمہارے باپ کا پاکستان نہیں ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے۔ جس کو چاہیں گے اس پہ وزیر اعظم بنائیں گے، جس کو چاہیں گے اس کا اختیار دیں گے۔ یہ نہیں ہے ڈنڈے کے زور پہ، ہم بھیڑ بکری نہیں ہے، نہیں ہے بھیڑ بکری،
फरवरी होते तो तुम हमें 8 फरवरी को हरा चुके होते। तुमने हमें चोरी से नकब लगा के घुस के 9 फरवरी को हराया है, हम हारे नहीं है और ना हमने हार तस्लीम की है, ना हम हार तस्लीम करेंगे। हम अपने एक एक वोट की वापसी तक, अपने कप्तान की रिहाई तक, मुझे भेजना है जेल, दोबारा भेज दो। मैं पब्लिकली कह रहा हूं, जवाब देना है तो दे। ब्रिगेडियर हारिस वजीर था, जवाब दे। होम सेक्रेटरी जवाब दे। चीफ सेक्रेटरी जवाब दे। ये चोर निगरान वजीर आला नाम का चीफ जस्टिस साबिका, क्या नाम था इसका, मकबूल बाकर, जवाब दे। जेल की इंतजामिया जवाब दे कि क्या 5.5 महीने मैं फांसी घाट के सेल में था कि नहीं था। मीडिया वालों से कहता हूं, जवाब मांगो इनसे कि मैं डेथ सेल में था कि नहीं था। मेरे साथ 90 एड्स के मरीज मेरे करीब रखे हुए थे कि नहीं थे, और मेरे साथ जो कुछ जेल में हुआ, मैं नहीं, ले जाओ जिसको दिल करे ले जाओ। मजीद शेर है तो सवा शेर होकर निकलेगा, कमजोर है तो मजबूत होकर निकलेगा। जेल हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि हमारा नजरिया है, हम अपने कप्तान के साथ खड़े हैं। मैं अपने साथियों का, हैदराबाद के साथियों का शुक्रिया अदा नहीं करूंगा, क्योंकि हमारा तो लीडर था। मैं शुक्रिया अदा करूंगा हैदराबाद के अवाम का, हैदराबाद के अवाम का, जो के चौक दर चौक निकले। ना बिरयानी हमने दी, ना गाड़ी हमने दी, ना पर्ची हमने दी, ना खर्चा हमने दिया। हम इनके घर में भी नहीं जा सके और इन्होंने वोट दे के जिता दिया। मैं जेल में था, जेल में मुझे 84,000 वोट दे दिए, 84,000 जेल से वोट दे दिए। तो मैं पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, खास तौर पे हैदराबाद के अवाम का और ख्वातीन का, नौजवानों का, बुजुर्गों का, जिस तरीके से आप लोग निकलते हो।